अस्सलाम वालेकुम मोहतरम असातिज़ाए कराम और प्यारे बच्चों, इस्तकबाल है आपका हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू स्कूल पर। आज ज़हनी आजमाइश यानी मेंटल एबिलिटी टेस्ट का इंतहाई अहम टॉपिक लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं, जिसका नाम है वेन खाका या वेन डायग्राम। ये बोर्ड के इम्तिहान में 100% ये सवाल 2-3 मरतबा जरूर पूछा जाता है। तो इसको समझना देखने में यूं लगता है कि बड़ा आसान सा सवाल है, लेकिन अक्सर बच्चे इसी में फंस जाते हैं और इसके सवालों में उलझ कर रह जाते हैं। दिखाई देने पर ये जो खाका नजर आ रहा है, ये 3 अशकाल से मिलकर बना हुआ है। किसी भी मालूमात को जब शक्लों के जरिए बनाया जाए या जाहिर किया जाए तो उसे कहते हैं वेन खाका। यहाँ पर 3 मालूमात दी जा रही है। पहली मालूमात है कार्टून देखने वाले तलबा, जो कि दायरे में उनकी तादाद दी जा रही है। दूसरी है खबरें देखने वाले तलबा, जो कि मुसल्लस में इनकी तादाद दी जा रही है। और तीसरे हैं मुस्ततिल में सिनेमा देखने वाले तलबा की तादाद। इस तादाद को और इन मालूमात को पहले हम अच्छे से समझ लेते हैं, उसके बाद इनके सवालात हल करेंगे और हल करते वक्त हम इसको मुकम्मल तौर पर समझने की कोशिश करेंगे कि क्या इस तरह के सवाल में हम किस तरह फंसे बगैर आसानी से हल तक पहुंच सकें। देखिए, सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, ये जो दायरे की तरफ तीर का निशान जा रहा है, ये दायरे में जितने भी तलबा की तादाद दी गई है, कुल तादाद, वो कार्टून देखने वाले हैं। यानी 5, 8 और 14 ये कार्टून देखने वाले हैं। लेकिन जो सिर्फ दायरे में आ रहे हैं वो सिर्फ कार्टून देखने वाले हैं। लेकिन ये जो 8 तलबा है, ये कार्टून यानी दायरे में भी आ रहे हैं और सिनेमा यानी मुस्ततिल में भी आ रहे हैं। यानी 8 तलबा ऐसे हैं जो कार्टून भी देखते हैं और सिनेमा भी। लेकिन यहाँ पर जो 14 तलबा हैं वो मुसल्लस में भी आ रहे हैं, मुस्ततिल में भी और दायरे में भी। यानी ये जो तलबा हैं 14, ये तीनों चीजें देखने वाले यानी तीनों किस्म के प्रोग्राम देखने वाले तलबा की तादाद है। जबकि सिर्फ मुस्ततिल में अगर कोई तलबा की तादाद आती है तो वो सिर्फ सिनेमा देखने वाले हैं, और सिर्फ मुसल्लस में अगर जिन तलबा की तादाद आती है वो सिर्फ खबरें देखने वाले तलबा की तादाद होगी। यहाँ पर अगर ऐसा सवाल पूछा जाए कि सिर्फ खबरें देखने वाले तलबा की तादाद कितनी है, तो हम 4 और 6 दोनों को मिलाकर कहेंगे कि 10 है। और अगर सिनेमा देखने वाले तलबा की कुल तादाद तो कहेंगे 11 और 9 20 और यहाँ पर 7 27। लेकिन अगर ऐसा सवाल पूछा जाए कि ऐसे तलबा जो कार्टून तो देखते हैं लेकिन वो खबरें नहीं देखते, तो ऐसे तलबा की तादाद देखिए, एक होता है खबरें नहीं देखते और खबरें और सिनेमा दोनों नहीं देखते, ऐसा सवाल भी आ सकता है। तो जब खबरें नहीं देखते ऐसा सवाल आया है तो सिर्फ खबरें नहीं देखते, और अगर सिनेमा और खबरें दोनों नहीं देखते तो ये तरह का सवाल हम पूछ सकते हैं। तो चलिए हम आपको कुछ चंद इस पर सवालात देते हैं और आपको इसका तरीका बताते हैं कि किस तरह सवालात के जरिए तलबा को फंसाया जाता है और उनको कंफ्यूज किया जाता है। तो चलिए यहाँ पर हम आपके स्क्रीन में दे रहे हैं पहला सवाल, जो कि है कार्टून देखने वाले लेकिन सिनेमा नहीं देखने वालों की तादाद। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, कार्टून देखने वाले लेकिन सिनेमा नहीं देखने वाले तलबा की तादाद। अब देखिए, सबसे पहले बात तो आप ये समझ लीजिए, कार्टून देखने वाले ये तमाम तलबा आ गए, लेकिन सिनेमा नहीं देखने वाले, कार्टून देखने वाले लेकिन सिनेमा नहीं देखने वाले, तो ये लड़के हैं जो सिनेमा नहीं देखते। तो अब आप सोचेंगे ये तो हो गए सिनेमा नहीं देखने वाले तलबा की तादाद, यानी सिनेमा देखने वाले तलबा की तादाद, तो ये इनको शामिल किया जा सकता है। ये भी तो कार्टून देख रहे हैं, लेकिन ये तलबा तो तीनों देखते हैं, तो इनको भी शामिल किया जा सकता है। लेकिन रुकिए, नहीं, यहाँ पर आपको कंफ्यूज किया जा रहा है। ये 14 जो तलबा हैं उनका शुमार भी मुस्ततिल में हो रहा है, यानी ये भी सिनेमा देखने वाले हैं, तो ये भी और ये भी दोनों कट जाएंगे और सिर्फ 5 बच जाएगा। सिनेमा नहीं देखने वाले और कार्टून देखने वाले तलबा की तादाद हो जाएगी 5।
تو یہ تھا کنفیوز کرنے کا بورڈ کا طریقہ. اب دیکھیے دوسرا سوال. اب خبریں تو دیکھنے والے اور سنیما دونوں دیکھنے والے طلبہ کی کل تعداد. خبریں اور سنیما, آئیے خبریں اور سنیما دونوں دیکھنے والے طلبہ کی کل تعداد. یہ ہو گیا خبریں دیکھنے والے تعداد اور یہ ہو گیا سنیما دیکھنے والے طلبہ کی تعداد. اب سوال کیا ہے؟ خبریں اور سنیما دونوں دیکھنے والے طلبہ کی کل تعداد. خبریں اور سنیما دونوں یہ ہیں جو کہ خبریں تو دیکھتے ہیں سنیما نہیں دیکھتے, خبریں تو دیکھتے ہیں سنیما نہیں دیکھتے, یہ بھی کٹ جائیں گے, صرف خبریں صرف سنیما دیکھتے ہیں. اور سنیما اور خبریں دونوں دیکھنے والے طلبہ کی تعداد دیکھیے یہ ہو گیا خبریں اور سنیما دونوں دیکھتے ہیں اور یہ خبریں اور سنیما دونوں دیکھتے ہیں. تو سوال میں کہیں پر بھی کنفیوز نہیں کر رہا ہے. یہ یہاں پر صرف ایک کنفیوژن ہے, خبریں اور سنیما, لیکن یہ طلبہ تو کارٹون بھی دیکھتے ہیں. تو اب آپ یہ سوچیں گے کہ ان کا نام نہیں آنا چاہیے کیونکہ کارٹون بھی دیکھتے ہیں, لیکن سوال میں ایسا ہے ہی نہیں کہ صرف خبریں اور صرف کارٹون, صرف خبریں اور صرف سنیما دیکھنے والے طلبہ کی تعداد ہوتا تو یہاں پر یہ 14 نہیں آتے, لیکن خبریں اور سنیما پوچھ رہا ہے تو یہ طلبہ ٹھیک ہے کارٹون تو دیکھتے ہیں لیکن یہ 14 طلبہ خبریں بھی دیکھتے ہیں اور سنیما بھی. جبکہ سوال میں بالکل آسان طریقے سے بولا جا رہا ہے کہ خبریں اور سنیما دونوں دیکھنے والے طلبہ کی تعداد. تو یہ خبریں اور سنیما دونوں دیکھنے والے طلبہ ہو گئے, یہ بھی خبریں اور سنیما دونوں دیکھنے والے طلبہ کی تعداد ہو گئی. یہاں پر صرف کا لفظ نہیں آیا. اگر صرف لفظ آ جاتا صرف خبریں اور سنیما دیکھنے والے, صرف خبریں اور سنیما دیکھنے والے, تو یہاں پر یہ 14 ہٹ جاتے کیونکہ صرف خبریں اور سنیما یہی آ رہے ہیں. لیکن یہاں پر صرف کا نام ہٹا دیا گیا ہے اور پوچھا گیا ہے خبریں اور سنیما دیکھنے والے طلبہ کی کل تعداد, جو کہ جواب آئے گا 14 اور 3 ملا کر جواب ہے ہمارا 17. تیسرا سوال دیکھیے, صرف ایک ہی قسم کے پروگرام یا صرف ایک ہی قسم کو دیکھنے والے طلبہ کی جو تعداد ہے وہ کتنی ہے؟ صرف ایک ہی. اب دیکھیے آپ صرف ایک ہی قسم کے پروگرام دیکھنے والے طلبہ کی تعداد, یہ تو ایک ہی نہیں ہے, دونوں آ رہے ہیں. یہ جتنے بھی جوائنٹ ہیں ان کو ہٹا دیں گے. یہ صرف ایک ہی قسم کے دیکھنے والے, یہ بھی صرف ایک ہی قسم کے دیکھنے والے, یہ بھی ایک ہی قسم کے دیکھنے والے, یہ بھی اور یہ بھی. تو ہم ایک اور چھوٹ رہا ہے یہ بھی. تو ہم ان تمام کو جب جمع کر دیں گے تو ہماری جمع جو آئے گا وہ ہمارا جواب ہوگا. جمع کرنے کا بھی کچھ طریقہ ہوتا ہے. دیکھیے دونوں ملا کر ہو گیا 10, یہاں پر یہ دونوں ملا کر ہو گیا 20 اور یہاں پر بھی دیکھیے 10 20 اور یہ 10 30 20 5 25 اور 10 35 اور 7 42. یہ ٹوٹل ہمارا جمع ہو گیا. تو اس کا جواب کیا آ گیا؟ 42. یہ ہمارا جواب ہو گیا ان تمام کا مجموعہ, یا آپ جمع بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ ہمارا ہو گیا جواب. آخری سوال بالکل کنفیوز, جس میں صرف کا نام بھی آئے گا. صرف سنیما اور کارٹون دونوں دیکھنے والے طلبہ کی تعداد. صرف سنیما اور کارٹون, دیکھیے صرف سنیما, اب یہاں پر لفظ آ گیا صرف سنیما اور کارٹون دیکھنے والے طلبہ کی تعداد. تو اب یہاں پر صرف کارٹون اور سنیما, تو وہ تعداد آ جائے گی 8. اب آپ کہیں گے 14 نہیں لیا, لیکن یہاں پر صرف لفظ آیا ہے تو اس لیے ہم یہ نہیں لیں گے 14, کیونکہ یہ خبریں دیکھنے والے بھی ہیں. یہ صرف کا بہت بڑا فرق ہوتا ہے. تو یہ آ گئی تعداد 8. تو اب یہ تعداد سے تینوں قسم کے دیکھنے والے تعداد کتنی زیادہ ہے؟ تینوں قسم دیکھنے والی تعداد کہاں ہے؟ یہ ہے 14. تینوں قسم کی تعداد دیکھنے والے 14 ہے. یہ اس سے کتنا زیادہ ہے تو آپ اس کو مائنس کر لیں گے, زیادہ پتہ چل جائے گا. دیکھنے پر بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ 8 سے کتنا زیادہ ہے 14, 8 سے 6 زیادہ ہے 14. تو جواب ہمارا ہے یہاں پر 6 اس سوال کا. تو بالکل بھی کنفیوز ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, صرف پر دھیان دینا ہے آپ کو اور آپ کو سوالات حل کرتے ہوئے جانا ہے. تو یہ رہا آج کا ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا تو لائک کیجئے, شیئر کیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ, اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے
बाजू में बेल आइकन भी दबा दीजिए। चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।